नाज़रीन, इस वक्त दो बड़ी ख़बरें हैं। ऑफ कोर्स एक पाकिस्तान के हवाले से है और दूसरी इस खित्ते के हवाले से है, जो कि एक मरतबा फिर लग रहा है कि एक जंग का ईंधन कहीं ना बन जाए, खुदा न खास्ता। और ये एहतमाल इसलिए कि अमरीकी बहरी बेड़ा बहुत करीब पहुंच चुका है, मज़ीद करीब जाने की इत्तलात हैं ईरान के, और ईरान पर किसी भी वक्त जो है वो हमला हो सकता है। कई ऑप्शंस हैं जिस पे अमरीकी सदर इस वक्त गौर कर रहे हैं, और उसमें एक ऑप्शन ये है कि अगर हमला किया जाता है तो क्या मुजाहिरीन भी निकलेंगे ताकि रिजीम चेंज हो सके, यानी हुकूमत की तब्दीली हो। क्या ये मुमकिन है? और इसके ऊपर आज मार्को रूबियो ने भी बात की और उनको इसका इम्कान कम नज़र आ रहा है। इसके साथ साथ एक इम्कान ये भी है कि उनके जो सुप्रीम लीडर हैं आयतुल्लाह खामेनेई, उनको भी टारगेट किया जाए ताकि कमज़ोर किया जाए ईरान को इंटरनली, और उसके बाद जो है वहाँ पे रिजीम चेंज की कोशिशें की जाए। बहुत सारी और भी हैं जो कि रॉयटर्स के मुताबिक ये ऑप्शंस देखे जा रहे हैं, और इस पे गौर किया जा रहा है कि अमेरिका किस तरह से आगे बढ़ सकता है। ईरान ने इसका बहुत ज़बरदस्त, या जिसे कहते हैं ज़ोरदार जवाब दिया है, और उन्होंने ये कहा है कि अगर कोई हमला हुआ तो इसका भरपूर जवाब दिया जाएगा। जबकि जो पासदारान इनकलाब हैं उनका ये कहना है, या पासदारान की जो फ़ौज है उनका ये कहना है कि ऐसे ज़राए इस्तेमाल किए जाएंगे जवाब के जो इससे पहले नहीं होंगे, बल्कि समंदरी तरीक़े से भी, और जो सुरंगों का भी मामला जो है वो कहा जा रहा है कि उसके ज़रिए से भी दिफा को मुमकिन बनाया जाएगा। क्या क्या ऑप्शंस अमेरिका के पास है हो सकते हैं, और ईरान के पास क्या ऑप्शंस हैं? कुछ मीडिएशन की बात हो रही है। इस वक्त पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा से भी बात हुई है, अब्बास अराग़ची साहब की, और सदर पज़ेश्कियान की बातचीत जो है वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के साथ हुई है। क्या कोई मीडिएशन हो सकती है, नहीं हो सकती, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और दूसरी खबर इमरान खान साहब की सेहत से मुतालिक है, जो कि अब तस्दीक हो चुकी है। वज़ीर इत्तलात ने कह दिया कि इतवार की हफ्ते और इतवार की शब उनको लाया गया था, 20 मिनट का प्रोसेस हुआ और उनकी आँख की जो सर्जरी है वो मुकम्मल की गई। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनसे मुतालबा करती दिखाई दे रही है कि उनकी अगर सेहत के मामलात हैं तो मुलाकात की इजाज़त क्यों नहीं हुई। आज भी उनकी फैमिली को मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई है। अब सूरत हाल ये है कि एक धरना जो है उसकी सूरत कहा जा रहा है कि अडयाला जेल के बाहर सुहेल आफरीदी साहब और उनकी बहनें वहाँ पे बैठी हैं, और कहा जा रहा है कि मुलाकात के लिए ज़ोर डाला जाएगा। कुछ ऑप्शंस की भी बात हो रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, जिसमें कि खैबर पख्तूनख्वा को बंद करने के हवाले से कल जो उनकी कमेटी की मीटिंग हुई है उसके अंदर इस पर बात हुई है। क्या ऑप्शंस हैं? 8 फरवरी की एहतजाज, उसके बाद के एहतजाज, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या प्लान कर रही है, और इसके साथ साथ क्या मुक़्तदरा के साथ कोई राब्ता मौजूद नहीं, जो कि आज अंसार अब्बास साहब की स्टोरी भी है। अगर राब्ते मौजूद नहीं हैं तो ये तशवीश भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर पाई जा रही है। इसके ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है जनाब साद रसूल साहब, जो कि मारूफ खानवान भी हैं, तबसरा निगार भी हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब फ़हद हुसैन साहब, सीनियर सहाफ़ी तज्ज़िया निगार हैं, और डॉक्टर सैयद मोहम्मद अली साहब, जो कि मारूफ दिफाई तज्ज़िया कार हैं, और आप इनको सुनते रहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों का। सबसे पहले डॉक्टर साहब आपसे शुरू करते हैं, क्योंकि खित्ते की जो सूरत हाल है वो काफ़ी परेशान कुन है। कितना अहम है इस वक्त ये जानना कि ईरान के ऊपर अगर हमला होता है तो क्या होगा, और जो मुख्तलिफ ऑप्शंस की बात हो रही है ख़ास करके रिजीम चेंज के हवाले से, वहाँ पे हुकूमत की तब्दीली के हवाले से, वो कितनी अहम है उसके ऊपर बात करना, और अमेरिका चाह क्या रहा है? बहुत शुक्रिया। देखें, अमेरिका के जो मकासद और मफादात हैं ईरान के हवाले से, वो मुसलसल बेसिकली 3 ही हैं। और मैं समझता हूँ कि इस वक्त भी जो क्राइसिस डिप्लोमेसी चल रही है उसमें कोशिश यही हो रही है कि उनका जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है, उनका जो मिसाइल प्रोग्राम है, और उनकी जो सपोर्ट है फॉर डिफरेंट मुताहरिब ग्रुपों के हवाले से, अगर उसके ऊपर वो नज़रसानी करें तो मुमकिन है कि ये ख़तरा टल जाए। और इस वक्त जो क्राइसिस डिप्लोमेसी है वो इन्हीं मकासद और मफादात के लिए हो रही है। ईरान की रिजीम को चेंज करना से ज़्यादा अमेरिका का जो मकसद है वो उनकी पॉलिसी को तब्दील करना है। लेकिन चूँकि मुसलसल कई ऐसी क़यादतें सामने आईं जिन्होंने खुसूसी तौर पे इस पर बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया, तो आप अगर क्विकली पिछले 3 साल का अहाता करें तो अमेरिका ने बड़ी कामयाबी के साथ तज़वीराती और सियासी और सफारती एतबार से ईरान को खित्ते में तनहा तो किया है। चाहे वो बशार की हुकूमत का गिरना हो, चाहे जो मुताहरिब क़ुव्वतें हैं उनको कमज़ोर करना हो, तो फ्रैंकली दिफाई एतबार से तो ईरान इज़ ऑन इट्स ओन। और दूसरी बात जो इस
حملے کے خطرے کو تقویت دیتی ہے وہ دو بنیادی وجوہات ہیں. ایک تو یہ کہ ایران کا چونکہ ایک نظریاتی سیاسی نظام ہے تو ایک نظریاتی حکومت کا کمپرومائز کرنا ایک نظریے کے اوپر کمپرومائز سمجھا جاتا ہے, اس لیے اٹ بیکمز لیس لائکلی دین اے پریگمیٹک ریئلسٹ پاپولر لیڈر جو کہ قومی سلامتی کے تقاضے کے لیے کمپرومائز بھی کر سکتا ہے اور عوام کو قائل بھی کر سکتا ہے. لیکن ایک نظریاتی حکومت اگر میں پولیٹیکل سائنس کے طالب علم کی حیثیت سے کہوں تو وہ اس کے امکانات کم ہوتے ہیں کیونکہ اس کے لیے وہ ایک ریٹریٹ سمجھا جاتا ہے. دوسری بات کہ 5 ایسے میں سمجھتا ہوں بہت ورینگ سائنس ہیں جو کہ اس کو بہت لائکلی بنا دیتے ہیں اس وقت کسی حملے کو. نمبر 1 یہ کہ آپ نے دیکھا جو مغربی طاقتیں ہیں, امریکہ کی جو حلیف ہیں, چاہے وہ آسٹریلیا ہے, برطانیہ ہے, فرانس ہے, انہوں نے اپنے سفراء کو نکالا اور اپنے سٹیزنز کو وارننگ دی کہ آپ ایران چھوڑ دیں. دوسری بات کہ فلائٹس بھی جو فلائٹس ہیں ویسٹرن ایئر لائنس کی وہ بھی کافی اپنی روٹس چینج کر چکی ہیں. تیسری بات یہ ہے کہ عرب ممالک نے جس طرح سے ہائیسٹ لیول پہ ایران کو ایشورنس دی ہے کہ جناب ہمارا خطہ اور ہمارا رقبہ اور ہماری فضائی حدود استعمال نہیں ہوں گی, یہ بھی اس بات کو تقویت دیتی ہے کہ وہ جانتے ہیں کہ کچھ ہو رہا ہے. اور آخری بات جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ ابھی ریسنٹلی جنیوا میں UN ہیومن رائٹس کاؤنسل میں جو قرارداد پاس ہوئی ہے جس میں اگرچہ پاکستان, چین اور کیوبا نے ایران کو سپورٹ کی ہے لیکن باقی تقریباً 50 ممالک نے ایک کیس بلڈ کیا جا رہا ہے رسپانسبلٹی ٹو پروٹیکٹ کا, جس میں مغربی میڈیا آپ دیکھتے ہیں بہت زیادہ بڑھا چڑھا کے جو ہلاکتوں کی تعداد بڑھا رہا ہے تاکہ جو ایک ملٹری انٹرونشن ہے اس کے لیے رائے ہموار کی جا سکے. تو یہ 5-6 چیزیں اگر آپ ان کو پیس ٹوگیدر کریں تو لگتا یہ ہے کہ اس کے امکان کافی زیادہ ہے کہ حملہ ہو. فاتح صاحب, ایک متبادل قیادت تو وہاں پہ دستیاب نہیں ہے جس پہ مارکو روبیو نے بھی کہا کہ ہمیں نہیں لگتا کہ وہاں پہ کوئی ایسی قیادت موجود ہے جس کے لیے کہ ہم فوری طور پر حملہ کریں, رزلٹ مل جائے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ پہلے تو نیوکلیئر ویپنز کا تھا, اب ان کا ریجیم چینج کا بھی ایک منصوبہ ہے, ان کو کامیابی مل سکتی ہے ایران کو اس صورت میں, امریکہ کو؟ دیکھیے امریکہ کو کامیابی ملنے کے لیے اگر جو بھی ان کا اپنی کیلکولیشن ہے اور وہ کیلکولیشن آج کل مغربی میڈیا میں اس کا بڑا ذکر ہو رہا ہے, بڑے بڑے آرٹیکلز آ رہے ہیں اور تفصیل سے تجزیہ بھی آ رہا ہے, اس میں جو پوائنٹس وہ لکھتے ہیں وہ یہ کہ جی ایک تو یہ کہ ایران جتنا اس وقت ملیٹریلی کمزور ہے پہلے کبھی نہیں رہا, کیونکہ پچھلے 1.5-2 سال میں جو کچھ ہوا ان کے اوپر جو اٹیکس ہوئے وغیرہ وغیرہ, تو ان کا جو ایک ریجن میں ایک خوف تھا وہ اب اتنا نہیں ہے. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ ان کے ساتھ جو ان کے جن کو سو کالڈ پراکسیز کہتے تھے تو وہ حزب اللہ ہو گیا, حماس ہو گیا, وہ ان کی بھی اب ظاہر بات ہے ان کو بھی بہت نقصان اٹھانا پڑا ہے. تو ملیٹریلی ایران ہے وہ ولنریبل ہے اور یہ وہ سمجھتے ہیں. دوسری چیز یہ کہ انہوں نے دیکھا کہ جی کس طریقے سے جو مظاہرے ہوئے وہاں پہ ایک انٹرنل ڈسینٹ تو ہے اور بڑی مشکلات بھی ہیں. اچھا, اب وہ جو پچھلے چند ہفتے پہلے جو بڑے وسیع اسکیل پر مظاہرے ہوئے تھے اس میں میں تو ماننے کو تیار نہیں کہ وہ مکمل طور پر آرگینک تھے. ان میں ظاہر بات ہے جلدی میں تیل پھینکا جاتا ہے, آرگینک بھی ہوں گے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن جتنا ان کو بڑھایا چڑھایا گیا اس میں امریکہ, اسرائیل, یہ وہ تو خود مانتے ہیں کہ جی ہم اس طرح کام کرتے ہیں, تو وہ بھی شامل تھا. تو میرے خیال میں یہ تمام تر معاملات کو دیکھتے وہ سمجھتے ہیں کہ جی اس سے بہتر موقع ان کو رجیم چینج کا نہیں ملے گا. میں کئی جگہ یہ بھی پڑھ رہا تھا کہ جو رائٹ ونگ کامنٹیٹرز ہیں آسما امریکہ میں اور ویسٹرن, وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی جو ایران کا جو انقلاب تھا 1979 کا, اب اس کی جو ایک مدت تھی وہ پوری ہوتی جا رہی ہے. تو یہ جو لمحہ ہے اس وقت دے آر ایٹ دیئر ویکسٹ, تو اگر کچھ کرنا ہے تو اس وقت کریں. اور ٹرمپ کا آپ نے دیکھ بھی لیا کہ وہ ٹریگر ہیپی ہوا ہوا ہے. لیکن دوسری طرف جو میرے خیال میں بڑی اہم چیز ہے جس کا آپ نے ذکر کیا کہ اگر خدا نہ خاصہ یہ ہو بھی جاتا ہے تو پیچھے کیا, نہ کوئی اپوزیشن ہے نہ گراؤنڈ. جو وہ شاہ کے جو صاحبزادے ہیں وہ سوشل میڈیا پہ تو بڑے ایکٹیو ہیں, اسرائیل کی ان کو بڑی سپورٹ ہے, گراؤنڈ پہ تو کچھ بھی نہیں ہے ان کے پاس. تو اگر یہ ہوتا ہے تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ اور یہ خطرہ اور یہ خدشہ جو ہے یہ بالکل موجود ہے کہ اگر اس طرح کی کچھ چیز ہوتی ہے, رجیم چینج ہوتی ہے, تو اس کے بعد جو ایک ڈی اسٹیبلائزیشن ہوگی, جو غیر یقینی کی صورتحال ہے وہ سب کو افیکٹ کرے گی, بالکل بشمول بائی دا وے پاکستان. پاکستان تو بالکل